बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद पाक करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अपने और दूसरों के हक़ूक़ का ख्याल रखें ताकि पुरअमन और खुशहाल माशरे की तश्कील पाई जा सके। आज की टॉप स्टोरी में मैं आपको बात बताऊंगा, कुछ कमाल की बातें हैं। अब आप देखिए तो तौहीन इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन पीटीआई असद उमर फवाद चौधरी के खिलाफ 11 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अब इसमें कहा जाता है कि चेयरमैन पीटीआई को ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया गया है। अब चेयरमैन पीटीआई की जो ज़ाती हैसियत है, इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात करूं तो उनकी ज़ाती हैसियत इतनी है कि उन्होंने कहा था कि मैं जो है वो अडयाला जेल मुझे ले जाए। उनके जो वकाला की टीम थी, लीगल टीम थी, उन्होंने एक पटिशन दायर की थी अदालत में और कहा था कि अडयाला जेल में ले जाए ताकि वहाँ से इस केस की सारी प्रोसीडिंग की जाए। लेकिन उनकी ज़ाती हैसियत इतनी थी तो उनको कहा गया कि आप अटक जेल में रहें, वहीं पे जज जाएगा, वहीं पे सारी प्रोसीडिंग होगी, वहीं पे आपको सारी चीज़ें दिखाई जाएगी। ये उनकी ज़ाती हैसियत है। और ज़ाती हैसियत में एक और चीज़ आपको बताऊं कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा था कि मुझे अब अटक जेल में मैं सेटल हो गया हूँ, मुझे यहाँ से ना ले जाया जाए। तो हुआ कुछ यूँ कि चेयरमैन पीटीआई को वो पकड़ते हैं और अडयाला जेल ले जाते हैं। ये उनकी ज़ाती हैसियत है। अब उनको अदालत में कैसे पेश किया जाएगा, ये एक सवालिया निशान है। दूसरी बात मैं आपसे बताता हूँ कि 1 नवंबर तक गैर कानूनी मुकीम लोगों को पाकिस्तान छोड़ने की मोहलत दी है। कोई भी शख्स पासपोर्ट और वीज़े के बगैर पाकिस्तान में दाखिल नहीं हो सकेगा। 1 नवंबर तक कोई नहीं जाता तो इसे डिपोर्ट किया जाएगा। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ये कहते हैं। अब सारी ज़िंदगी जिन्होंने इधर गुजारी है, उनके इधर कारोबार हैं, असबाब हैं, सारे मामलात हैं, तो उनको कैसे डिपोर्ट किया जाएगा, कैसे ये सारी चीज़ें होंगी, ये एक सवालिया निशान है। और इन सारी चीज़ों में कैसे करके एक मुल्क की सालमियत, तमाम मामलात और जो मुआशी कंडीशन है हमारी, उससे कैसे नबरदमा हुआ जाएगा, ये दूसरा एक सवालिया निशान है। अब देखेंगे कि इसमें होता क्या है। देखिए आगे आगे होता है क्या। अब तीसरी बात मैं आपसे करूँगा कि मार्शल लॉ लगने पर सब हथियार फेंक देते हैं। पार्लियामेंट कुछ करे तो हलफ याद आ जाता है। मार्शल लॉ के खिलाफ भी तब दरख्वास्तें लाया करें। वहाँ क्यों नहीं आते? फौजी आमर हो या कोई और, फ़र्द वाहिद का इख्तियार तबाही फैलाता है। फ़र्द वाहिद ने ही इस मुल्क को तबाही की। चीफ जस्टिस साहब ये कह रहे हैं। अब चीफ जस्टिस साहब ने जब ये रिमार्क्स दिए तो आपने उसमें बड़ी कमाल की बात है, क्योंकि आजकल जो कोर्ट प्रोसीडिंग है मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने वो ऑन एयर कर दी है। मोहतरम चीफ जस्टिस साहब उसमें बैठे हुए उन्होंने इशारा किया था कि जिस बिल्डिंग में मैं बैठा हूँ यहाँ पे भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जब मार्शल लॉ लगा और जब इंसानी हकूक़ की पामाली होती थी तो सब सरेंडर कर दिया जाया करते थे। उम्मीद है मौजूदा चीफ जस्टिस जो हैं वो इंसानी पामालियों का ज़रूर नोटिस लेंगे। गरीब आवाम जो पिसते चले जा रहे हैं उनके हकूक़ की ज़रूर हिफाजत करेंगे। इंसाफ का बोलबाला होगा और इंसाफ इंशाल्लाह होता हुआ नजर आएगा। अब आपको एक और बताऊं कि नवाज शरीफ हिफाजती जमानत लेकर वतन वापस आएंगे और अदालत के सामने सरेंडर करेंगे, राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं। थैंक यू वेरी मच, आपने हमें ये बताया। आपने एक एप्लीकेशन की भी बात कही थी कि हम एक एप्लीकेशन बनाएंगे जिसमें तमाम लोगों का डाटा इकट्ठा किया जाएगा और उस डाटा के बाद हम ये बताएंगे, इकट्ठे करेंगे कि कौन कौन लोग वहाँ पे आए, कौन नहीं आए, और फिर उनको मॉनिटर किया जाएगा, जियो फेंसिंग की जाएगी, पता चलेगा कि हमारे कारकुन कौन आए कौन नहीं आए। और जो हमारे कैंडिडेट हैं प्रोविंशियल असेंबली के या नेशनल असेंबली के, उनको टास्क दिया जाएगा कि ये इस तरह लोग आएंगे। लेकिन जब ये टास्क पूरा होता नज़र नहीं आया तो फिर जवेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि मुहतरम उल मकाम नवाज शरीफ साहब ने यह कहा है कि मैं इंतहाई सादा तबीयत का मालिक हूँ, मुझे किसी को परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। तमाम मेरे कारकुनान और लोग जो हैं वो घरों में आराम से बैठे हैं, सुकून करें, और जब मैं आ जाऊँगा तो फिर थोड़ा सा संभलने के बाद आप लोगों से मेरी मुलाकात होगी, फिर एक हम धड़ाधम जलसा करेंगे मीनार पाकिस्तान लाहौर में। तो देखते हैं ये कहाँ तक कार्रवाई पूरी होती है। लेकिन यहाँ पे एक बात करता चलूँ कि उनके प्लेटलेट्स कम थे और वो यहाँ से बीमारी की हालत में गए थे और 50 रुपये का स्टाम्प का मुचलका जो है वो पेश किया था दोनों वज़राए आज़म, एक वज़ीर आज़म को वापस भेजने में और दूसरे वज़ीर आज़म जो बने उन्होंने 50 रुपये का स्टाम्प दिया था। अब 50 रुपये का ज़मानती मुचलके वाला वज़ीर आज़म भी बाहर है और जिन्होंने आना है वो भी बाहर से आएंगे। देखते हैं कि ऊँट किस करवट बैठता है। आगे बताता हूँ आपको, पाकिस्तान को 1 अक्टूबर से शुरू होने वाले रबी की फसल के रवां सीजन के दौरान 15% पानी की किल्लत का सामना होने का खदशा है। हालांकि यह गुज़श्ता बरस और गुज़श्ता 10 बरसों की औसत दस्तयाबी के बरक्स बेहतर पोजीशन में है। अरसा ये कह रही है। यहाँ पर रोना आता है। पाकिस्तान में पानी की किल्लत इस कदर है कि हमारी फसलें जो हैं वो नहीं होती, किसान जो है वो रो रहे हैं। और पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है, लेकिन बदकिस्मती से जब पाकिस्तान में पानी आता है तो घरों के घर, बस्तियाँ, सारी चीज़ें वो बहा के ले जाता है। माल मवेशी फसलें वो तबाह हो जाती हैं, लोग बेघर हो जाते हैं और हम झोली फैलाए हाथ उठाए मुंतज़िर होते हैं लोगों की इमदाद के। बाहर के ममालिक में हमारी जो है ना वो
ایک آہیں جو ہیں وہ سنائی دیتی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ خدا را ہماری مدد کرو، ہم لٹ گئے، ہم بس گئے۔ نہ تو ہم نے ڈیم بنایا، نہ کوئی پالیسی کی۔ بجلی ہم ایک سستے ڈیم سے بنا سکتے تھے، سستی بجلی بن سکتی تھی اور غریب عوام کو اس کا صلہ دے سکتے، لیکن کرے گا کون جس کو پاکستان کی پرواہ ہوگی؟ فی الحال تو یہاں پہ ایک جاگیردانہ اور جو سسٹم ہے اس سسٹم کے بارے میں ایک مؤثر آواز جو بھی اٹھتی ہے اس آواز کو دبا دیا جاتا ہے، پھر اس کے اوپر ٹونٹ بھی ماری جاتی ہے۔ بہت سارے اداروں سے، بہت سارے حلقوں سے، بہت ساری جگہوں سے کہا جاتا ہے کہ جمہوریت کے علمدار کہاں ہیں اور جمہوریت والے کہاں ہیں؟ جو پاکستان کی بات کرے گا، پاکستان کی بقا کی بات کرے گا، اس کو سسٹم جو ہے وہ آنکھیں بھی دکھائے گا، اس کو خون کی ہولی بھی دکھائے گا، کارکنوں کو جو ہے وہ ذلیل و خوار بھی کرے گا، لیکن سسٹم اپنی جگہ پہ موجود رہے گا۔ آگے بات آپ کو بتاتا ہوں، ریاست کی ریٹ قائم کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے، ہر ایک پاکستانی شہری کی جان و مال سب سے مقدم ہے۔ غالباً یہ پہلی دفعہ تھا کہ ملک کے تمام قانون نافذ کرنے والے چھوٹے اور بڑے ادارے اس میٹنگ کا حصہ تھے۔ اجلاس کے دوران بڑی کلیئرٹی اور غیر مبہم انداز میں بات چیت کی گئی۔ آرمی چیف فرما رہے ہیں، محترم چیف آف آرمی سٹاف، ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے کم از کم فرنٹ فٹ پہ آ کر یہ بتایا کہ پاکستان میں یہ نظام، یہ سارے معاملات جو ہیں یہ اس نظام کی وجہ سے ہیں۔ امید ہے کہ آپ نے جب باغ ڈور سنبھال لی ہے، ان ساری چیزوں کو آپ نگرانی کر رہے ہیں تو یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو ڈالر مافیا ہے، یہ جو جگیردار ہیں، یہ جو قبضہ مافیا ہے، یہ جو پاکستان کی غریب عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں، امید ہے کہ آپ ان سب کو جو ہے جانتے ہیں اور ضرور ان کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، اور جتنا بھی انہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے یا پاکستان کی عوام کو ذلیل و خوار کیا ہے، ضرور ان کا احتساب بھی ہوگا اور ان سے اس چیز کا بدلہ بھی لیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق خاتون اول بشرا بی بی کے اپنے شوہر چیئرمین پی ٹی آئی کی سیکورٹی سے متعلق درخواست پر اعتراضات دور کرتے ہوئے 15 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ اب ایک آئینی درخواست دائر ہوتی ہے، اس میں تو کمنٹس میں نہیں کر سکتا ہوں، نہ زیادہ بات کر سکتا ہوں، لیکن یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے ان کو اندر رکھنا ہے۔ جو بھی چیزیں ہوں گی وہ ہونی، جو بھی ہوگا وہ طے ہوگا، اور طے ہونے کے بعد ساری چیزیں منظر عام پر آئیں گی۔ مجھے اس کے ساتھ وہ عمران خان کی جو ہمشیرہ ہے علیمہ خان، ان کا ایک بیان یاد آ رہا ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، ہمیں یہ کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی دائیں کبھی بائیں گھما رہے ہیں، کبھی کیس لگ رہا ہے کبھی نہیں لگ رہا۔ ایک چھوٹی سی بات ہے، اب انہوں نے جو بیان دیا وہ کہہ رہی ہیں کہ اب جو ہائی کورٹ کا بینچ ہے وہ یہ سوچ رہا ہے کہ اس کو ہم سن بھی سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے ہیں۔ کس کیس کو؟ جو ضمانت کا کیس ہے، اور وہ کون سنے گا؟ فل کورٹ سنے گا، یا کہتے ہیں کہ اس کو ہم آن ایئر سنیں گے یا نہیں سنیں گے۔ لیکن یہ ایک لیگل پروسیڈنگ ہے، اس میں جو کام بھی ہوتے ہیں وہ دیکھیں گے کہ کیا ہوتے ہیں۔ نمبر 8 پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے آئندہ ہفتے کے لیے مقدمات کی کاز لسٹ جاری کر دی، جس میں چیئرمین تحریک انصاف کو عہدے سے ہٹانے اور پارٹی نشان واپس لینے کے مقدمات بھی شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن چیئرمین تحریک انصاف کو عہدے سے ہٹانے کے کیس کی ابتدائی سماعت 10 اکتوبر کو کرے گا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ انصاف ہونا چاہیے، توشہ خانہ کا انصاف ایک ایسا ہونا چاہیے۔ امید ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے ایک ایسا انصاف کریں گے جس میں جو بھی توشہ خانے سے فوائد حاصل کر چکا ہے، جس نے بھی پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی کی ہے، جس نے بھی پاکستان کے عوام کے ساتھ غداری کی ہے، جس نے بھی پاکستان کو بالکل ایک ظالمانہ انداز کے ساتھ لوٹا ہے، جس نے بھی پاکستانی عوام کو جو ہے نا جینا محال کر دیا، اس کا احتساب ہوگا۔ ان کی بھی پارٹیاں بہن ہوں گی، ان کو بھی عہدے سے ہٹایا جائے گا۔ اور ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ اب جو نئے ایک وزیر اعظم سابقہ واپس آ رہے ہیں، ان کو لانے کے لیے وہ تمام قانون ختم کیے جا رہے ہیں، اور یہ جو پہلے سابقہ کچھ عرصہ پہلے سابقہ وزیر اعظم تھے ان کو پکا ہٹانے کے لیے تمام بندوبست کیے جا رہے ہیں۔ ہوتا کیا ہے یہ تو وقت بتائے گا، اور جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور پاکستان میں اسلامی قانون ہے۔ اللہ کرے کہ اسلامی قانون جو ہے وہ صحیح طریقے سے نافذ العمل ہو جائے۔ اب ایک جاری رپورٹ جو عالمی بینک نے کی ہے وہ ہے جاری مالی سال میں جی ڈی پی کی شرح نمو 1.7% رہے گی۔ طویل المیعاد بنیادوں پر بحالی کے لیے اصلاحات کی کوششیں جاری رکھنی ہوگی۔ سبحان اللہ، اللہ پاک ہمارے حال پر رحم کرے۔ نمبر 10 پر سندھ ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما عثمان ڈار کی کراچی سے حراست میں لیے جانے کے بعد گمشدگی کے خلاف درخواست پر پولیس کا مقدمہ درج کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ آج 22 دن کے بعد کسی ادارے نے تو یہ ایکشن لیا۔ وہ بوڑھی ماں روتی ہوئی سب کو دکھائی دیتی تھی جو کہتی تھی کہ بتاؤ تو صحیح ہے کہاں، لیکن آج یہ کہا گیا ہے کہ مقدمہ درج کرو اور رپورٹ پیش کرو۔ اب مقدمہ کب درج ہوتا ہے، رپورٹ کب پیش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ عثمان ڈار کو، ان کے اہل خانہ کو اور پورے پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دے اجازت، السلام علیکم۔